بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اج اتنے ویٹھل یقیناً اسان لائے عزت کے قابل ہتاں اسانجا نمائندہ پبلک جا میں شہریار خان ماہر صاحب، ایم پی اے امتیاز شیخ صاحب، ایم پی اے عارف ماہر صاحب، میر بابل خان بھائیو صاحب، ناموں کا تو پتہ چل رہا ہوگا سندھی میں بھی، سردار محبوب اجرانی صاحب، ہمارے میر عابد بھائیو صاحب، سردار ذوالفقار کماریو صاحب، گلمان جکھرانی صاحب، مختلف سردار تیگو صاحب، یہاں پر ہمارے اسٹیج پر بیٹھے آئی جی پی سندھ، سیکٹر کمانڈر سرچل رینجرز، ڈی آئی جی لاڑکانہ، کمشنر لاڑکانہ، کمشنر سکھر، ڈی آئی جی سکھر، سیکٹر کمانڈرز ڈفرینٹ پارٹ آف انٹیلیجنس ایجنسیز، ریسپیکٹڈ نوٹیبلز جو یہاں پر مختلف کمیونٹیز سے ہمارے مہمانان گرامی جو یہاں کے اصل اسٹیک ہولڈرز ہیں، ہمارے افسران، پولیس کے جوان، پریس، سب کو السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں یقیناً مبارکباد پیش کروں گا یہاں کی عوام کو کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ یہاں پر امن ہو، اس ریجن میں امن ہو، اور ہر کوئی سکون کے ساتھ اپنی زندگی اپنے بچوں کے ساتھ گزارے۔ اس میں کلیدی کردار یقیناً میں کریڈٹ پہلے تو اپنے شہداء کو دوں گا، لیکن جو یہ پالیسی ہے تقریباً 1 سال پہلے جناب آصف علی زرداری صاحب، پریزیڈنٹ پاکستان، انہوں نے سکھر میں چیف منسٹر کے ساتھ بیٹھ کے جو بھی ہمارے اسٹیک ہولڈرز سے، ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز تھی، پولیس، رینجرز، سب کو ایک یہ پالیسی دی کہ بھائی آپ لوگ گورنمنٹ لیول پر ایک پالیسی بنائیں تاکہ اس ایریا میں امن ہو، ہم لوگوں کو روزگار دیں اور ڈاکوؤں کا یہاں پر سرنڈر ہو۔ یقیناً معاشرے میں کمی بیشیاں ہوتی ہیں اور اس میں کافی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، تو ہم نے یہ چیزیں، اس کی جو شروعات تھی وہ یہ کی کہ یہاں پر ایک ایگریسو پالیسی لائے، جس میں یہاں کے جو ہمارے مختلف کمیونٹیز کے سردار ہیں ان کو اپریشیٹ کروں گا کہ ان کے بغیر ہم یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے، اور ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ کرمنل کے ساتھ کوئی بھی معافی نہ ہو، لیکن یقیناً کمیونٹیز ہیں، لوکل پرابلمز ہوتے ہیں، لیکن ایک نقطے پر سب پابند تھے، متفق تھے کہ
यहाँ पर अमन व अमान करवाना है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमारी सिंध पुलिस के अफसरान ने एग्रेसिव पॉलिसी के साथ गवर्नमेंट की अपना काम अंजाम दिया। अभी काम करना है, ये तो शुरुआत हुई है, अञा शुरू थियो आहे वो कमु। मां जेके बि धाड़ेल अॼु हिते अची पेश पिया आहिनि, उन्हनि खे इहो चवंदुसि त तव्हांजो जेको बि मामिलो आहे असां कानून जी अदालत में पेश पता कयूं पिया। काफ़ी मूं ॻाल्हियूं ॿुधियूं त काफ़ी जेके क्राइम में मुलविस माण्हू आहिनि उहे चवनि था धाड़ेलनि या क्रिमिनल्स आहिनि त असांखे अलाए गवर्नमेंट छा कंदी। बाबा गवर्नमेंट जो कमु इहो आहे त कानून जी अमलदारी हुजे, ऐं कानून जी अमलदारी तॾहिं थींदी आहे जॾहिं तव्हां पुलिस वटि पेश थींदव, कानून जे इदारनि वटि पेश थींदव, तव्हांखे कोर्ट ऑफ लॉ में पेश कंदा थी, पोइ कोर्ट जेको आहे तव्हांजा फ़ैसिला कंदी। हा, तव्हांजा पोइते यकीनन इहो बि प्रॉब्लम रहियो त तव्हांजी फैमिलीज़ जी परगोर तव्हां सुठो क़दम कयो आहे, कानून जे साम्हूं पेश थिया आहियो। कानून तव्हांखे ऐं गवर्नमेंट जेका आहे इन नज़र सां पई ॾिसे त तव्हां हिकिड़ा सुठा शहरी थियण था चाहियो। जेॾीमहिल तव्हां पंहिंजी सज़ा पूरी करे अचो या कानून जे मुताबिक़ जेको बि तव्हांजा फ़ैसिला कोर्ट में थियनि, तॾहिं अचो त तव्हां सुठा शहरी हुजो। तव्हांजे जान और माल जो तहफ़ुज़ जेको एक जो कॉमन शहरी होता है पाकिस्तान में, उसका जो राइट है वो इनको मिलना चाहिए अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। और आर्टिकल 9 में ये प्रोवाइड है कि हर पाकिस्तानी को उसको बराबर शहरी के हक हासिल हैं। तो हम चाहते हैं कि आपको एक पॉलिसी गवर्नमेंट ने बनाई है, जो हमारे डीआईजी साहब ने भी आपको बताया। आप लोगों को जो लाइन में हैं, अभी 70 लोगों ने यहाँ पर पेश हुए हैं। 70 जो क्रिमिनल्स हैं, डाकू हैं, वो आज पेश हुए हैं, आज अपने हथियार यहाँ पर जमा कराए हैं उन्होंने। मैं ये कहूँगा कि आपके साथ जिनका भी राब्ता है, हम चाहते हैं कि आप पुरअमन शहरी बने, कानून के सामने पेश हों, अपने केसेस को फेस करें कोर्टों में। हम आपको बेहतर शहरी की ज़िंदगी देना चाहते हैं। जहाँ पर फैसिलिटेशन का मामला है, तो ये मामला ये है कि आपकी जो फैमिलीज़ हैं, आप लोगों की जो लीगल प्रॉपर्टीज़ हैं, उसको यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। क्योंकि जब आप जेल में होंगे तो पीछे यकीनन माशरती मामलात होते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स होंगे। हम चाहते हैं कि यहाँ पर कच्चे के लोगों को नौकरियाँ दें, बेनज़ीर कार्ड की सूरत में, या उस टाइप की कोई स्कीम दें। यहाँ की हमारी जो ख़वातीन हैं कच्चे की, वेटनरी सेंटर्स यहाँ पर बनाएं हम लोग, ताकि आपके जो माल मवेशी हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ हो, आप बिज़नेस करें। आपकी लैंड्स तक हम शाहराहें बनाएं, रास्ते बनाएं, ताकि आप शहर तक आ सकें। और यहाँ पर आपको आपके बच्चों को बेसिक एजुकेशन दें, प्राइमरी हेल्थ केयर दें। उसके लिए हमने 2 किस्म की कमेटी, जैसे डीआईजी साहब ने बताया कि एक इम्प्लीमेंटेशन कमेटी है और एक मॉनिटरिंग कमेटी है। मॉनिटरिंग कमेटी में खुद उसको चेयर कर रहा हूँ, और इम्प्लीमेंटेशन कमेटी कंसर्न कमिश्नर जो हैं उनको हेड कर रहे हैं, और उसके साथ डीआईजी और डीसीज और मुख्तलिफ अफसरान शामिल हैं। हम इसमें अपने एमपीएस एमएनओएस को भी इन्वॉल्व कर रहे हैं,
تاکہ یہاں لوکل لیول پر بیسٹ سے بیسٹ سہولتیں آپ لوگوں کو دے سکیں اور یہاں پر امن ہو سکے۔ اور ماضی میں آپ نے دیکھا ہے کہ کسی زمانے میں مٹیاری ضلع میں ایک بدنام ڈاکوؤں کا ٹولہ تھا اور وہاں سے جا نہیں سکتے تھے۔ دادو کے حالات کیسے تھے، یا نواب شاہ کے کیسے قاضی احمد سائڈ سے ہم آتے تھے تو بڑے حالات خراب ہوتے تھے، خیرپور میں حالات خراب ہوتے تھے۔ لیکن ٹائم ٹو ٹائم دیکھیں کرمنل کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ کم از کم ہمارے سپاہ جو ہے اگر شہید ہوتی ہے تو اس کو شہید کا رتبہ تو ملتا ہے، فخر سے ان کی مائیں، بیٹیاں، بیٹے اور والدین کہتے ہیں کہ ہم شہید کے سربراہ ہیں۔ کرمنل کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ آپ قومی دھارا میں آ رہے ہیں، آپ کے بچے آپ کا مستقبل ہے اس لائف میں، آپ کی فیملیز کا مستقبل ہے، آپ کے والدین کا مستقبل ہے، وہ جگہ جگہ چھپ رہے ہوتے ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ وقتی طور پر ایک کرائم ہو جاتا ہے لیکن اس کا کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے، اس کی کوئی مستقل کوئی ایک تعمیر نہیں ہوتی ہے کہ آپ لوگ کوئی بہتر کوئی لائف گزار سکے۔ پھر بھی آپ چور کی حیثیت سے لائف گزار رہے ہوتے ہیں جو کرمنل ہوتا ہے اور چھپ رہا ہوتا ہے معاشرے سے، لا انفورسمنٹ ایجنسی سے چھپ رہا ہوتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ اچھے شہری بنیں، اور یہ آج کی جو تقریب ہے ہم آپ کو اعتماد دینا چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی بھی ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ نہیں ہوگی۔ کافیوں کو یہ اپریہنشن ہے، کافی یہ سمجھتے ہیں کرمنل کہ ان کو جب سرنڈر کیا جائے گا تو ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جائے گی۔ ایسی زیادتی نہیں ہوگی، یہ کلیئر پالیسی ہے گورنمنٹ کی۔ آپ قانون کے سامنے سرنڈر ہو جائیں اور ہم آپ کو قانون کے مطابق جو بھی سزا ہوگی یا آپ کو قانون چھوڑے گا تو آپ شہری کی حیثیت سے گزاریں۔ یہی ہماری پالیسی ہے۔ آگے بھی میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر ہماری جو ہمارے سردار صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں ہمارے پاس ڈی آئی جی صاحبان ہیں، سیکٹر کمانڈر بیٹھے ہیں، یہاں جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے سرنڈر کے لیے، اور آپ آ کر ٹائم ٹو ٹائم پیش ہوں۔ ہم آپ کے لیے جو بھی کر سکیں گے کریں گے، لیکن آپ کو اچھا شہری بننا پڑے گا۔ میں یقیناً یہاں پر اپریشیٹ کروں گا اپنے افسران کو جنہوں نے اگریسو پالیسی کے ساتھ کام کیا۔ اس میں شاہزیب چاچر نے امن دیا شکارپور کو، ہمارے نمائندگان نے ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ میں یہاں مراد گانگرو کی بات کروں گا، انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ان کو۔ آپ کو پبلک اپریشیٹ کرتی ہے، آپ کو یہاں کے سردار اپریشیٹ کرتے ہیں، اور یہاں پر ان کے جو نمائندے ہیں وہ آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے بہت بڑا تمغہ ہے۔ یہاں پر میں یقیناً ہمارے رینجرز کے کرنل جمیل صاحب کا، کرنل ہارون صاحب کا، سیکٹر کمانڈر صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا، ان کے اپریشیٹ کروں گا ان کو۔ یہاں پر ہم اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی اپریشیٹ کریں گے، ان کی لیڈرشپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ میں یقیناً تھینک یو کہوں گا اپنے کرافٹ کمانڈر جو ہیں ہمارے کراچی 5 کور کے، کہ انہوں نے ہمیں فیسلیٹیٹ کیا ہر معاملات میں۔ جہاں بھی یہاں پر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی ایشو ہوئے تو انہوں نے ہمیں کافی مدد کی اس میں، اور یقیناً اس میں آرمی لیڈرشپ کا بھی کردار ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ کا تو اپنی جگہ پر ضرور کردار ہے، لیکن ویپنز جو ہمیں پرووائیڈ ہوئے، اور آگے میں امید کرتا ہوں کہ بہتر سے بہتر جو ہمارے پرابلمز ہیں، ویپنز کہیں پر پھنسے ہوئے ہیں تو اس میں یقیناً ہماری جو آرمی لیڈرشپ ہے وہ اس میں مدد کرے گی کہ ہمیں ملے۔ سندھ پولیس اور رینجرز اس میں مضبوط ہوگی تو سندھ مضبوط ہوگا۔ لا کی
कानून की हुक्मरानी होगी वो तब होगी जब ये फुल वेपन्स के साथ और अपने हिम्मत के साथ काम करेंगे। और मैं यहाँ पर नासिर आफ्ताब साहब को भी अप्रिशिएट करूँगा, उनको मुझे फ़ख्र है अपने इन पुलिस अफसर्स पे। और मैं तो ये चाहता हूँ कि ये जैसे हमारे शहर है, शिकारपुर शहर है, लड़काना शहर है, सक्खर शहर है, मैं पहले सुबह भी बात कर रहा था अपने आईजी साहब से कि यहाँ पर जो मोटरसाइकिल स्नैचिंग हो रही है या होती है या मोटरसाइकिल चोरी हो रही है, वो भी बहुत बड़ा क्राइम है। मैं चाहता हूँ कि हमारे पुलिस ऑफिसर्स और यहाँ पर जो भी हमारे यहाँ पर कानून के रखवाले हैं वो यहाँ पर काम कर रहे हैं इन छोटे छोटे इश्यूज़ पर, क्योंकि डकैतियाँ तो अपनी जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आईजी साहब ने बताया, नासिर आफ्ताब ने बताया, सेक्टर कमांडर साहब ने बताया कि यहाँ पर डकैतियाँ या हमारे अगवा बराए तावान का मामला काफ़ी ख़त्म हो चुका है। लेकिन हमें बड़ी हिम्मत करनी है, उसमें आप जो हमारे पास काफ़ी नोटेबल्स यहाँ के आए हुए हैं, आपकी मदद की ज़रूरत है। आपकी मदद के सिवा हम कुछ भी नहीं हैं। हम चाहते हैं कि आपके इस इलाके में अमन हो, आप भी चाहते हैं, हुकूमत चाहती है कि यहाँ पर अमन हो। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब को मैं ज़रूर ज़िक्र करूँगा और मैं अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप का जिक्र करूँगा, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जिक्र करूँगा कि उनकी विल है, वो सिंध में अमन चाहते हैं। अति फरियाल टालपुर साहबा का जिक्र करूँगा कि वो चाहती हैं कि सिंध में अमन हो। वो हमारी स्टैंडिंग कमेटी फॉर होम की चेयरपर्सन है। वो हमेशा उनका भी यही ख्याल होता है कि यहाँ पर ख़ास करके अपर सिंध में हम चाहते हैं कि अमन करें, अमन के साथ यहाँ पर तरक्की हो। और यकीनन इंशाअल्लाह आपकी मदद से, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की मदद से, हमारी पुलिस की मदद से इंशाअल्लाह हम इस इलाके को अमन का गहवारा बनाएंगे। मैं आज इस स्टेज पे क्रिमिनल्स को कहता हूँ कि अपने आप को सरेंडर करें। नहीं करेंगे, हमारी एजेंसीज, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी पुलिस, हमारी रेंजर आपको आपके घरों में मारेगी, ये मैं बता देता हूँ। उनको किसी को भी हम जो क्रिमिनल है हमारे आम पब्लिक को तंग करेगा, हम उसको नहीं छोड़ेंगे। ये हमारी बिल्कुल विल है गवर्नमेंट की कि हम उनको, हमारे ऑफिसर ने प्रूव किया है, घर में घुसकर भी उनको मारा होगा। और मैं सलूट पेश करता हूँ अपने अफसरान को। हम चाहते हैं कि आप तरक्की में पाकिस्तान की, इस अमन में पाकिस्तान की जो इस्तेकाम है उसमें आप शामिल हो। हर पाकिस्तान का हक है कि वो इस चीज़ में शामिल हो, लेकिन क्रिमिनल की कोई भी जगह उसमें नहीं है। तो आप सबकी बड़ी मेहरबानी, इस उम्मीद के साथ कि हम इससे बेहतर और काम करेंगे, इससे बेहतर मेहनत करेंगे। हमारी पुलिस, हमारी रेंजर्स और यहाँ के जो हमारे अमायदीन हैं वो बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। और मैं शहरियार शर साहब और जतोई साहबान को भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोगों के जो मामलात हैं, कल भी एक वाक़या हुआ है यहाँ पर, मैं चाहता हूँ इसका कोई फ़ैसला होना चाहिए और आप ही कर सकते हैं। आप जो बड़े हैं आप लोग ही करेंगे, अदरवाइज़ प्रॉब्लम्स यहाँ आपके लोग फेस कर रहे हैं। अल्टीमेटली आप पर ही प्रेशर आता है, यही लोग आपके पास आ रहे होते हैं। और हम चाहते हैं कि हम आपको फैसिलिटेट करें इन चीज़ों में, लेकिन मेहरबानी करके इस मुल्क को, इस रीजन को अमन का गहवारा करें। आप सबकी बड़ी बड़ी मेहरबानी, आपने बहुत टाइम दिया, गर्मी भी बहुत है, मैं आपका थैंक यू करूँगा। और पाकिस्तान जिंदाबाद।